75 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। हुक्मा ऐसे आने चाहिए, पाकिस्तान की खैर का होने चाहिए। लोग दीन से दूर है, नमाज से दूर है, फिर बोलते हैं हम परेशान हैं। मेरा भी 2 बच्चे हैं माशाल्लाह। अभी एक बोलता है बाजा बाजा, हमने बोला चलो ला देते हैं बाजा। अभी सुबह बेगम से सुनेंगे भाई आटा नहीं है या चीनी नहीं है। हमने हक अदा नहीं किया। मैंने पाकिस्तान के हाफिज़ कुरान बनाया, आपके माशरे को मैंने संवारा है। जो बड़े हैं इस दुनिया से चले गए, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी थी, उन्हीं के दम से हम यहाँ जी रहे हैं और चल रहे हैं। हम इसके शहरी हैं और हमारी जान माल इसके ऊपर कुर्बान है, मगर हमसे जो हो सकता है हम करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला हम हैं तो पाकिस्तान है और पाकिस्तान आर्मी हमारी जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। नया पाकिस्तान इनकलाब टीवी के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान इजाज़ुर रहमान। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची में। हम पाकिस्तान के लोगों से ये सवाल करेंगे कि आया इन 75 सालों में हमने जश्न आज़ादी जो मनाई है, क्या उनका हक हमने अदा किया है, या इन 75 सालों में बतौर पाकिस्तानी हमने पाकिस्तान के लिए क्या खिदमात सर अंजाम दिए हैं। बहुत ज़बरदस्त किस्म के सवालात हैं और उनके जवाबात भी हम शहरों से पूछेंगे। तो मेरे साथ इस वक्त एक शहरी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। आपका नाम बता दीजिए। मोहम्मद अनीब मेमन। मोहम्मद अनीब मेमन साहब, उम्र कितनी होगी आपकी? मेरी 1960 31 जनवरी की पैदाइश है। माशाल्लाह 1960 31 जनवरी की। माशाल्लाह आपकी तो काफ़ी उम्र है। ये बताएं कि हमने जो जश्न आज़ादी मनाई, क्या हमने सही तरीके से उसको मनाई, या 75 जो आपकी उम्र है, 2 सवाल मैं आपसे पूछूंगा। इस उम्र में आपने पाकिस्तान के लिए ऐसा कौन सा काम किया जो आप फख्र से कह सकते हैं कि हाँ मैं पाकिस्तान? पकड़ तो फिर अच्छी बात नहीं है, अच्छी बनी है। 75 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। हुक्मा ऐसे आने चाहिए, पाकिस्तान की खैर का होने चाहिए, खैर का होने चाहिए पाकिस्तान के। पाकिस्तान तो वही चल रहा है, अल्लाह चला रहा है, मगर हुक्मा ऐसे आए ताकि अवाम खुश हो। अवाम खुशी नहीं है, सब परेशान है बेचारे। फिर भी बाजे बजा रहे, खुशी मना रहे, आवाम तो खुश है। वो तो खुश तो है, महंगाई से तो परेशान है, आए दिन रोते हैं मस्जिदों के अंदर बेचारे। अच्छा ये बताएं, बतौर पाकिस्तानी आपने अपनी उम्र में पाकिस्तान के लिए ऐसा कौन सा काम किया है जो आप कह सकते हैं कि हाँ मैं पाकिस्तानी और ये मैंने पाकिस्तान के लिए खिदमत सर अंजाम दिए? पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह जी रहे हैं, नमाज पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नेकी की दावत देते हैं, और क्या बात होगी। सबसे बड़ी प्यारी नेमत अल्लाह ताला की नमाज है। लोग दीन से दूर है, नमाज से दूर है, फिर बोलते हैं हम परेशान हैं। जश्न आज़ादी 75वीं जश्न आज़ादी है, इस पर पाकिस्तानी कौम को क्या पैगाम देना चाहोगे? बस बड़ी खुशी की बात है, हर साल ऐसी बनेगी इंशाल्लाह के सदके से, ये मेरी दुआ है। आपका नाम क्या है सर? अजीज़ अहमद। कितनी उम्र होगी आपकी? मेरी 41 साल। इन 41 सालों में आपने पाकिस्तान के लिए ऐसा कौन सा काम किया है जो आप कह सकते हैं कि हाँ मैं पाकिस्तानी हूँ? हम हुक्मरानों पे तो डाल सकते हैं कि यार हुक्मरानों ने ये नहीं किया, वो नहीं किया। क्या बतौर पाकिस्तानी हमने पाकिस्तान की कोई खिदमत की है? वो एक बताए, एक बात बताए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जितने भी बुज़ुर्ग हैं, जो बड़े हैं इस दुनिया से चले गए, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी थी, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह उन्हीं के दम से हम यहाँ जी रहे हैं और चल रहे हैं। और 75 साल हो गए पाकिस्तान को आज़ाद हुए। मगर इस आज़ादी के अंदर आप ये देखें कि 50 साल के अंदर हमारे को ना कोई ऐसा हुक्मरान नहीं मिला जो हमें सही मानों में मिलना चाहिए। मगर हमारा ये पाकिस्तान है, अल्हम्दुलिल्लाह हम इसके शहरी हैं और हमारी जान माल इसके ऊपर कुर्बान है। मगर अब बड़े अफसोस के साथ ये कहना है, जितने भी बड़े लोग बैठे हैं, बड़े बड़े लोग बैठे हैं, आज तक पाकिस्तान के ऊपर कोई तवज्जो नहीं, गरीब आवाम के ऊपर कोई तवज्जो नहीं। रोज़ाना रेगुलर लाइट जारी है। और बड़े अफसोस के साथ कहना है, हमारे जितने भी बड़े हुक्मरान हैं, बड़े बड़े लोग हैं, उनको सोचना चाहिए कि हमारे बाप दादाओं ने जो कुर्बानी दी, जिस उस पर हमने पाकिस्तान को लिया, आज हमारे को पाकिस्तान के लिए बड़े वो अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह हम इस पाकिस्तान के लिए हैं, पाकिस्तान है तो हम हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम इसके लिए सब कुछ करेंगे। कोई ना हुक्मरानों की तो बात आपने की कि हुक्मरानों ने ये इतना काम हमारे लिए नहीं किया जितना होना चाहिए था। बतौर पाकिस्तानी मैंने आपसे सवाल पूछा कि आपने क्या किया पाकिस्तान के लिए, काम गिनवाया? अल्हम्दुलिल्लाह हमने, अल्लाह पाक ने जो हमारे को नेमतें दी हैं और जो हमने काम करना है वो तो करना ही उसके लिए। मगर मेरा पैगाम ये है अहले पाकिस्तान को कि हमारे कुछ लोग ऐसे हैं जो आएँ इस पाकिस्तान के लिए कुछ कारनामा ऐसा अंजाम करें। बड़े बड़े ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो कर सकते हैं, मगर सबसे पहले पाकिस्तान की जो गरीब आवाम है उनके लिए सोचना चाहिए। कोई भी हुक्मरान आए उनके लिए सोचना चाहिए, मगर कोई नहीं सोचता। मगर हमसे जो हो सकता हम करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला हम हैं तो पाकिस्तान है और पाकिस्तान आर्मी हमारी जिंदाबाद। क्या हमने जश्न आज़ादी सही तरीके से मनाई? हाँ माशाल्लाह, जोश व खरोश तो सब में है, लेकिन जो हालात चल रहे हैं ना
اس کی بنسبت بہت کم لوگوں نے یعنی کہ یہ جشن آزادی کا پروگرام بنایا. ابھی بھی لوگ اپنے گھروں میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں حالات کی وجہ سے. سیلیبریٹ کر سکتے ہیں ہم؟ بس کیا کریں, ابھی کرنا پڑے گا, بچوں کے آگے مجبور ہو جاتے ہیں. اچھا, ابھی میں 700-800 روپے مزدوری کرنے والا, میرا بھی 2 بچے ہیں ماشاءاللہ. ابھی ایک بولتا ہے باجا باجا, ہم نے بولا چلو لا دیتے ہیں باجا. ابھی صبح بیگم سے سنیں گے بھائی آٹا نہیں ہے یا چینی نہیں ہے. اچھا آپ کی عمر کتنی ہوگی ویسے؟ میری 32 سال. 32 سال عمر ہے آپ کی. یہ بتائیں کہ ان 32 سالوں میں پاکستان کے لیے آپ نے ایسا کون سا کام کیا ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں بھائی میں پاکستانی ہوں, میں نے پاکستان کے لیے یہ کام کیا ہے؟ یار میں سب سے بڑی بات تو نہیں کرتا, لیکن میں اپنے دروازے کے آگے سے جھاڑو لازمی لگاتا ہوں, اپنے دروازے کے آگے سے بھی اور برابر والے کے دروازے کے آگے سے. جب تک ہم لوگ صفائی کا خیال نہیں رکھیں گے نا, یہاں پر صاف نہیں ہوگا. اگر ہر بندہ یہ چاہے نا کہ اپنے دروازے کی دہلیز صاف کر لے, جھاڑو لگا لے, تو میرا خیال ہے ہمارے پاکستان بھی صاف ستھرا رہے گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہاں پر اور لوگ موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے کہ وہ. السلام علیکم سر. السلام. اپنا نام بتا دیجیے گا سر. میرا نام فیصل شاہ. سر آپ کی عمر کتنی ہوگی تقریباً؟ 46 سے زیادہ ہی ہوگی. 40 سے زیادہ ہوگی. 46 سے زیادہ. اچھا سر, 40 سال سے آپ کی عمر زیادہ ہے, 75 سال ہوئے ہم آزاد ہوئے. ان 46 سالوں میں بطور پاکستانی آپ نے ایسا کون سا کام کیا ہے پاکستان کے لیے جو ہم اپنے ناظرین کو دکھا سکے کہ ہاں بھائی اس سے آپ نے پاکستان کے لیے کام کیا؟ دیکھو میں اوورسیز رہ چکا ہوں پاکستانی, تو اوورسیز کیا کر سکتا ہے وہ تمام لوگوں کو پتہ ہے. کیا ہم پاکستانی ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں یا اس طریقے سے ہمیں آزادی منانی چاہیے؟ ایسے نہیں منانی چاہیے, طریقہ کار ہم لوگوں کا تھوڑا سا غلط ہے, تکلیف نہیں دینی چاہیے کسی کو. یہ جو باجے وغیرہ بجاتے ہیں اس کے حوالے سے سیلیبریٹنگ ہے, بچوں کا شوق ہے, وہ اپنی الگ ایک جگہ, لیکن کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے. مفتی صاحب یہ بتائیں کتنی عمر ہوگی آپ کی؟ میری عمر تقریباً 33-34 سال ہے. 33-34 سال آپ کی عمر ہے. مفتی صاحب یہ بتائیں, ماشاءاللہ آپ نے علم بھی کیا ہوا ہے, تو ان 33-34 سالوں میں آج کا جو ہمارا موضوع ہے, ٹاپک ہے, وہ یہ ہے کہ ہم نے آزادی کس طریقے سے منائی, کیا آزادی کا حق ہم نے ادا کیا, کیا پاکستان کے لیے آپ کی 33-34 سال عمر ہے, آپ نے ان 33-34 سال میں پاکستان کے لیے کیا ایسا کام کیا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں بھئی یہ میں نے پاکستان کے لیے کیا ہے؟ آپ نے مجھ سے 2 سوال پوچھے ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کی جو آزادی ہے, آزادی کا ہم نے حق ادا کیا کہ نہیں, تو ہم نے حق ادا نہیں کیا. آج جب یہ باجے بجا رہے, ڈھول بجا رہے, ناچ رہے, گا رہے, اور اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم پاکستان کا شکریہ ادا کریں, بلکہ ہم اللہ کا ناشکر ہو رہے ہیں اور ناشکریہ کر رہے ہیں. بلکہ پاکستان آزاد ہوا ہے تو پاکستان کے لیے بڑی بڑی قربانیاں دینی پڑی ہیں, تحریکیں چلی ہے, لوگ شہید ہوئے ہیں, اور آج یہ لوگ ان کے قربانیوں پر پانی پھیر کے ناچ رہے, گا رہے ہیں. تو یہ کوئی آزادی نہیں ہے, بلکہ یہ اللہ سے بغاوت ہے, ناشکری ہے. اسی کی وجہ سے ہمارے حالات خراب ہیں, ملک کے حالات. ملک کے حالات خراب ہونے کی وجہ یہی ہے کہ آج ہم اللہ کے ناشکر ہیں. دوسری بات کہ میں نے اپنے 33-34 سالوں میں پاکستان کے لیے کیا کیا, میں نے پاکستان کے لیے حافظ قرآن بنایا. میں نے معاشرے میں ایسے افراد بنائے کہ جو آپ کے لیے آگے کھڑے ہو کے تراویح میں قرآن پڑھاتے ہیں, آپ کے لیے امامت کراتے ہیں, آپ کے لیے آپ کے معاشرے کو میں نے سنوارا ہے. یہ ملک آزاد ہوا ہے, جب سے آزاد ہوئے آج تک اس ملک میں 2 طرح کے نظام چلے ہیں, ایک قرآن کا نظام اور ایک عصری نظام. آج قرآن کا نظام, مدارس کا نظام دنیا میں ٹاپ پہ جا رہے ہیں. باہر سے لوگ پاکستان تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں یا قرآن سیکھنے کے لیے آتے ہیں, جبکہ عصری تعلیم کے لیے بجٹ بھی ہوتے ہیں اور سہولیات بھی ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتے ہیں, سیکورٹری بھی ہوتی ہے. اس کے باوجود ہم اسی کو مانتے ہیں ڈاکٹر جو انگلینڈ سے ہو گیا ہے, جو امریکہ سے ہو گیا ہے, جو اٹلی سے ہو گیا ہے, جو فرانس سے ہو گیا ہے, اسی کو ہم بڑا منیجر اور انجینئر مانتے ہیں جو چین سے ہو گیا ہے, جاپان سے ہو گیا ہے. آج ہمارے مدارس نے اس ملک کو حقیقی افراد مہیا کیے, ہم نے اس ملک کی خدمت کی ہے اصل, اور الحمدللہ ہم اس پر فخر بھی کرتے ہیں. ہم نے بھی جشن آزادی منائے ہیں, ہم بھی مناتے ہیں. ہمارا کابرین نے آج دارالعلوم کراچی میں ایک وہاں پر فنکشن ہوا, بنوریا میں ایک فنکشن ہوا, فاروقیہ میں ایک فیس 2 میں فنکشن ہوا, بہت ساری جگہوں میں فنکشن ہوئے اس آزادی کے دن میں. لیکن اس طرح نہیں جس طرح آج یہ ٹیپ ہیں اور یہ باجے بج رہے ہیں اور یہ سارے ہو رہے ہیں. اس وجہ سے یہ تو وہی بات ہے نا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ ایک نعمت دے اور یہ نعمت کی بھی ناشکریہ کریں.